बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम आज खावर नईम हाशमी के साथ। नाजरीन, मेज़बान का सलाम कबूल कीजिए। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम हर उस मौजू पे बहस करने जा रहे हैं जो यकीनन आपके दिल की आवाज़ होगी। हमारा सबसे पहला जो मौजू है वो गुस्ताखाना खाकों पर फ्रांसीसी सदर का जो एक हौसला अफजाई है उससे हम बात शुरू करेंगे। हमारे पैनल में मौजूद होंगे थोड़ी देर के बाद नवीद चौधरी साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा हैं। अदनान आदल साहब हमारे स्टूडियो में इस वक्त मौजूद हैं। अदनान आदल जो है सियासी तज्ज़िया निगार हैं और इंग्लिश जर्नलिज्म में एक बुलंद मुकाम रखते हैं। इसके अलावा हमारे आज के तीसरे मेहमान एक राइटर हैं, मुंजे हुए राइटर, जाने पहचाने राइटर और पाकिस्तान का वाहिद राइटर जिसे बच्चा बच्चा जानता है, नासिर अदीब, जिन्होंने फिल्म मौला जट लिखी थी और उसके अलावा सैकड़ों कामयाब फिल्मों के ये राइटर हैं। नासिर अदीब को यहाँ बुलवाने का मकसद ये है कि मुझे नासिर अदीब ने अपनी ज़िंदगी की कहानी सुनाई थी कि इन्होंने कितनी गुर्बत, कितनी उसरत में अपनी ज़िंदगी गुजारी। इन्होंने अपने गांव के थानेदार का अपने बाप पर वहशियाना तशद्दुद देखा और जब उस तशद्दुद की पूरी कहानी सुनाई कि उन्हें कैसे घोड़े की सुमों से बांधकर थाने ले जाया गया तो इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आज हम नासिर अदीब से पूछेंगे कि नासिर अदीब साहब, आपके ज़माने की गुर्बत और आज के ज़माने की गुर्बत, इसका मुआवजा हम चाहेंगे कि ये हमारे साथ करें। तो पहला जो सवाल है, इसके अलावा मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि आज टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ मुमताज़ दानिश्वर और तज्ज़िया निगार जनाब गुलाम अकबर साहब होंगे और ब्रिगेडियर रिटायर्ड असलम गुमन साहब भी हमारे साथ होंगे। अदनान आदल साहब, ये फ्रांसीसी सदर ने इस्लाम दुश्मन जो बयान दिया है और गुस्ताखाना खाकों की हौसला अफजाई की है, इसके बाद आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान और दीगर इस्लामी ममालिक को फ्रांसीसी हुकूमत के खिलाफ क्या हिकमत अमली इख्तियार करनी चाहिए? क्या ये जो इस्लामी दुनिया की तरफ से एक प्रोपेगेंडा चल रहा है कि फ्रांस की मसनूआत का बाइकाट कर दिया जाए, क्या ये बाइकाट की बातें जो है ये इतनी बड़ी जसारत के लिए काफ़ी हैं? देखिए जी, बहुत ही काबिल मुसम्मत फेल है और यूरोप के लोग हर साल डेढ़ साल बाद ऐसा कुछ करते ज़रूर हैं। डेनमार्क हो, हॉलैंड हो, फ्रांस हो, एक हिकमत अमली है कि मुसलमानों को मुश्तिल किया जाए ताकि वो पुरतशद्दुद मुजाहरे करें और यूरोप की राय अम्मा को उनके खिलाफ किया जा सके कि देखें ये बड़े अदम बर्दाश्त वाले लोग हैं, इनटॉलरेंट हैं, पुरतशद्दुद लोग हैं, ताकि यूरोप में इस्लाम ना फैल सके, वहाँ मुसलमानों की तादाद ना बढ़ सके। तो यूरोप के आम आदमी को जो मुतासिब नहीं है उसको मुतासिर करने के लिए वो जानबूझकर ये इश्तियाल अंगेज़ हरकतें करते हैं। तो हमें ये भी जहन में रखना चाहिए कि ओवर रिएक्ट ना किया जाए कि हमारे वो मुसलमान भाई जो यूरोप के मुख्तलिफ मुल्कों में रह रहे हैं उनके लिए परेशानी का बाइस हों। तो एक तो ओवर रिएक्ट से आपका मुराद है कि सफारती ताल्लुकात जो है वो कायम रहने चाहिए। अच्छा। और उनको बहुत हर्ट करता है जब उनके माशी मुफादात को हिट किया जाए। अगर उनके आप मसनूआत ना खरीदें, फ्रांस की बनी हुई बहुत ऐसी चीजें हैं जो हमारे घरेलू वो अपना बयान वापस नहीं ले रहा है। हाँ। लेकिन ये मुसलमान मुल्कों से गुजारिश कर रहे हैं, अपील कर रहे हैं कि उनके मुल्क की मसनूआत जो है उनका बाइकाट ना किया जाए, कि उनकी कंपनियां दिवालिया हो जाएंगी और वो फिर कहेंगे भाई आपने हमारा क्या बड़ा गर्क करा दिया, हमारे तो प्रॉफिट से खत्म हो गए। बहुत हर्ट होते हैं। तो हमें वो हर्ट उन्हें करना चाहिए ताकि उन्हें एहसास हो, आइंदा के लिए वो मोहतात हो जाएं। मैंने वो बयान उनका पढ़ा है, उसमें उन्होंने ये कहा है, जो उनके सदर हैं, कि हमें अपने मुल्क में रहने वाले मुसलमानों को इंतहा पसंद मुसलमानों से बचाना होगा। तो इस हद तक अगर हम उनकी बात देखें तो यहाँ तक तो बात ठीक है कि वो मुसलमानों को पुरतशद्दुद जमातों से बचाना चाहते हैं, लेकिन प्रॉफिट मोहम्मद की जो तौहीन करने वालों की हौसला अफजाई है किसी भी सूरत में काबिल बर्दाश्त नहीं है।
لیکن مسلمانوں کو بہت حکمت عملی سے اور جذباتی رد عمل نہیں شو کرنا چاہیے کہ کل کو ہمارے لیے پرابلمز ہوں. ہماری یورپ کے ساتھ ٹریڈ ہے, اربوں ڈالر ہمارے ملک میں آتے ہیں, غریب لوگوں کا روزگار اس سے وابستہ ہے. اگر ہماری ٹریڈ بھی متاثر, لیکن ہماری جو مذہب ہے, جیسے میں شعر کہتا ہوں کہ میرے آقا میرے سلطان رسول عربی, تیرے قربان میری جان رسول عربی, جب مسلمانوں نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اپنی جانوں کو وقف کر رکھا ہے, تو پھر اس صورتحال میں کمپرومائز جو ہے, اس کمپرومائز پہ ہمارا مذہب کیا کہتا ہے؟ دیکھیں اگر اللہ چاہے وہ کن کہے ساری دنیا مسلمان ہو جائے, وہ تو ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہے. اس نے کافر بھی پیدا کیے, مسلمان بھی کیے, عیسائی بھی, یہودی بھی. تو اللہ تعالیٰ نے ایک ڈائیورسٹی رکھی ہے اور آپشن دی ہے انسان کو کہ جو بھی مذہب اختیار کرے. ہمیں یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے. قرآن مجید میں رسول کریم کے لیے یہ آتا ہے کہ آپ کو ہم نے میسج دے کر بھیجا ہے, پیغامبر بنا کر بھیجا ہے, آپ کو ہم نے داروغہ نہیں بنایا ہے. تو آپ دوسروں کو مجبور نہیں کر سکتے, لا اکراہ فی الدین, مگر ہمیں اس پہ اپنا احتجاج ریکارڈ کرانا چاہیے, ایک میڈ قسم کا نپاتولا ریئیکشن دینا چاہیے. ایسا کوئی ریئیکشن نہیں دینا چاہیے کہ یورپ میں جو رہنے والے مسلمان ہیں ان کو نقصان پہنچے یا ہمارے ملک کے لوگوں کو نقصان پہنچے, اور جو وہاں پہ انتہا پسند لوگ نہیں ہیں, جو مسلمان نہیں ہیں اور انتہا پسند نہیں ہیں, ان کے ساتھ ہماری شراکت ہونی چاہیے. انتہا پسندوں کے خلاف جو لوگ اسلاموفوبیا کا شکار ہیں, اسلام سے نفرت کا شکار ہیں, وہ ہمارا ٹارگٹ ہونا چاہیے. وہ لوگ جو مسلمانوں کے ساتھ بھائی چارے کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں, ہماری رسپیکٹ کرتے ہیں, ہمارے عقائد کی رسپیکٹ کرتے ہیں, ہمیں انہیں اپنا دشمن نہیں بنانا چاہیے, انہیں اپنا دوست بنانا چاہیے, تاکہ اگلی جو ہماری جد و جہد ہے اس میں وہ ہمارا ساتھ دیں. تو اگلا سوال میرا آپ سے یہ ہوگا کہ امریکن الیکشن میں 8 دن باقی رہ گئے ہیں. میں آپ سے بھی بات کرتا ہوں. 8 دن باقی رہ گئے ہیں امریکہ کے صدارتی الیکشن میں, اور آج امریکہ کا جو صدر ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب, انہوں نے خدشے کا اظہار کیا ہے کہ جی الیکشن میں دھاندلی ہوگی اور مجھے ہرا دیا جائے گا. تو کیا ان کے ہارنے کے چانسز موجود ہیں جو اس خدشے کا اظہار انہوں نے فرمایا ہے؟ بہت زیادہ موجود اچھا. ہیں, کیونکہ جو سروے نیشنل پولز ہو رہے ہیں اس میں 8 سے 10 پوائنٹس کی برتری ہے ان کے حریف جو بائیڈن کو. اور پچھلی بار یہ ہوا تھا کہ سرویز میں اور پولز میں بتایا گیا تھا کہ ہیلری کلنٹن جیت رہی ہیں, لیکن جیت گئے تھے ٹرمپ. تو اب وہ جو سروے کرنے والے لوگ ہیں, پولز کرنے والے لوگ ہیں, انہوں نے بتایا کہ ہم نے اپنی جو اغلاط ہیں, غلطیاں ہیں, جو ہماری ٹیکنیک ہے اس میں تبدیلی کی ہے تاکہ غلطی کا مارجن کم سے کم ہو جائے. تو جو 13-14 ریاستیں ایسی ہیں جو سوئنگ سٹیٹس کہلاتی ہیں, ٹھیک ہے, باقی تو تقسیم واضح ہے کہ یہ ریپبلکن ہیں, یہ ڈیموکریٹس ہیں. 13-14 ریاستیں ایسی ہیں, اوہایو ہے اور مشیگن ہے, جہاں پہ کوئی بھی کسی طرف بھی جا سکتی ہیں. وہاں پہ بھی برتری جو بائیڈن کو ہے. تو اور ابھی 5 کروڑ ووٹ پڑ بھی چکے ہیں, کیونکہ وہاں پہ کورونا کی وجہ سے پوسٹل بیلٹنگ ہوئی تھی. تو ٹرمپ کو میرا خیال ہے بہت زیادہ اس بات کا امکان ہے کہ شکست ہو جائے گی, وہ نظر آ رہی ہے, اور اس خدشے کا اظہار کیا جا رہا ہے. عدنان عادل صاحب چونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں جناب نوید چودھری صاحب, وہ راستے میں ٹریفک کی وجہ سے لیٹ ہو گئے تھے, تو کیوں نہ ایک چھوٹی سی بریک لی جائے تاکہ انہیں بھی ساتھ بٹھا لیا جائے. ناظرین, چھوٹی سی ایک بریک, حاضر ہوتے ہیں وقفہ کے بعد. السلام علیکم ناظرین, حاضر ہیں پروگرام آج خاور نعیم ہاشمی کے ساتھ وقفے کے بعد. جناب ناصر ادیب صاحب, آپ فرانس میں کے صدر کے جو ریمارکس ہیں وہ انہوں نے جو اکسایا ہے گستاخانہ خاکوں کے حوالے سے اپنے ملک کے عوام کو, اس پہ کچھ بات کرنا چاہ رہے تھے. عدنان عادل صاحب جب بات کر رہے تھے, آپ مختصر بتائیے آپ کے کیا جذبات ہیں. میں اصل میں
ان کے سامنے بول نہیں سکتا. انہوں نے جو تجزیہ کیا بہت اچھا کیا, اور باقی نوید صاحب بھی آپ آ گئے ہیں, میرا ان کے سامنے بولنا نہیں بنتا. میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے لیڈروں نے 2 کام نہیں کیے جو کرنے چاہیے تھے. ایک یہ کہ تعلیم پر توجہ نہیں دی, اور ایک یہ کہ کوئی تھنک ٹینک نہیں بنایا جس سے وہ اپنی قوم کے مستقبل کے راستے بنا سکیں. مجھے یاد ہے جب رشیا ٹوٹا تھا تو مارگریٹ تھیچر نے ایک بیان دیا تھا اس میٹنگ میں کہ رشیا تو ٹوٹ گیا, بالکل ٹھیک ہے, لیکن ایک فورس ابھی باقی ہے, اینڈ دیٹ از اسلام. تو اس وقت سے یہ سازشوں کا جال بچھ رہا ہے. آپ دیکھیں انہوں نے ایک کہا ہے, بات کی ہے کہ ہم اس فرانس کے مسلمانوں کو انتہا پسندوں سے بچانے کے لیے ہم بچانا چاہتے ہیں. یہ وہی بات ہے جیسے انہوں نے کہا تھا ہر مسلمان دہشت گرد ہے, لیکن ہر دہشت گرد مسلمان نہیں ہوتا. یہ وہ سیاست چل رہی ہے. اب وہ چاہتے ہیں کہ اس قسم کی حرکتیں کریں, اور جو پاکستان ہے یا جو اسلامی حکومتیں وہ لبرل رہیں, جیسے کہ نوید صاحب نے کہا کہ ہمیں ایسے کوئی کام نہیں کرنا چاہیے, جبکہ ایسے معاملوں میں لبرل نہیں رہا جا سکتا. اور جذبات پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا جب مسئلہ آتا ہے, کسی آدمی کو بھی آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ انہوں نے لوجک کے ساتھ جو گفتگو کی ہے, ہاں وہ میں سمجھتا ہوں, لیکن بات یہ ہے کہ وہ کیا چاہ رہے ہیں کہ ہم ایسی پالیسی اختیار کریں. دنیا میں جو مسلمان آباد ہے مغربی ممالک میں, اب صاف ظاہر ہے کہ اگر حکومت جو ہے وہ لبرل ہوگی یا نرم ہوگی تو دہشت پسند جو حکومت کے خلاف ہو جائیں گے, اور یہی وہ چاہتے ہیں. نوید چوہدری صاحب, آپ کا پی ڈی ایم کا جو کوئٹہ کا تیسرا جلسہ ہے بہت کامیاب رہا جی, بہت کامیاب شو تھا, تو کیا حاصل کیا, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جہاں تک تعلق ہے پی ڈی ایم کے جلسوں کا, تو میں دیکھ رہا ہوں کہ دن بدن لوگوں کی جو ہے پریشر اور دباؤ بڑھتا جا رہا ہے, اور حکومت بخار کا شکار ہے. آپ حکومت کے اسپوکس پرسن دیکھ لیں جو مختلف قسم کے بولیاں بول رہے ہوتے ہیں, ان کے پاس آرگومنٹس ہیں کوئی نہیں کہ کیا بات کرنی ہے کیا نہیں کرنی ہے. وہ یہی کہیں گے جی اپنے آپ کو این آر او دلوانے کے لیے آ رہے ہیں, اپنے آپ کو یہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. اصل کور ایشوز ہیں جو دیکھنے کی ضرورت ہے, وہ مہنگائی, بے روزگاری اور اس ٹائپ کی چیزیں ہیں جس کی معاشیات کے اوپر بہت زیادہ اثر ہوتا ہے. آپ اسے ڈائیورشن دینے کے لیے کوئی لے لیں, جیسے ابھی ناصر صاحب نے جیسے بات کی, یہ جو فرانس کے پریزیڈنٹ کا جو ایکٹ تھا, اس کو بھی آپ دیکھیں نا کہ عمران خان نے ایک پولیٹیکل مائلیج لینے کی کوشش کی ہے. اس میں سے یہ نہیں کیا گیا کہ اسے او آئی سی کو کس طرح انوالو کرنا ہے, یہ دوسروں کو کیسے انوالو کرنا ہے. حالی پاکستان ایک اپنے طور پہ ایٹمی نیوکلیر پاور تو ہے, وہ اپنے طور پہ پروٹیسٹ کر کے کچھ کر سکتے ہیں, لیکن جب آپ مسلم امہ کی بات کریں گے اس ایشو پہ پوری دنیا کے مسلمان ملکوں کو کم از کم کرنا پڑے ایک آواز بننا تو چاہیے. تبھی جا کے ہوگا. کیا خیال ہے آپ کا؟ جی بالکل, شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ ہم او آئی سی میں خود قرارداد پیش کروں گا, ہمارے وزیر خارجہ نے کہا ہے. تو اب یہ ہے کہ او آئی سی کی کوئی حیثیت ہے اس وقت دنیا میں؟ آپ بس ایک اخلاقی ایک کلب ہے, ایک کلب ہے, ٹاکنگ کلب ہے, نشستن گفتن برخاستن والی بات ہے. انہوں نے دیکھیں کشمیر کے اوپر تو اجلاس بلانے سے انکار کر دیا تھا سعودی عرب نے, اور جب انہیں اس کا احساس دلایا گیا تو ناراض ہو گئے موجودہ حکومت سے. تو یہ مسلم امہ کا تو یہ حال ہے کہ بحرین میں 10 سال سے اسرائیلی سفارت خانہ کام کر رہا تھا. میں انٹرنیشنل میڈیا میں نے پڑھا, خود اسرائیلی والے کہہ رہے ہیں کہ ایک کنسلٹنگ فرم کے آڑ میں وہاں پہ اسرائیل کا سفارت خانہ کام کر رہا تھا, اور دھڑا دھڑ جو ہے وہ شامل, وہ باقاعدہ اس کو دے رہے ہیں, سفارتی تعلقات کو اپنے باقاعدہ شکل دے رہے ہیں. تو مسلم امہ ایسے یونائٹڈ تو ہے نہیں, یہ تو ہمارے ذہن میں ایک تصور ہے بس, لیکن عام مسلمان جذباتی ہیں. چودھری صاحب کہ اسٹیبلشمنٹ پہ بہت تنقید ہوئی, نواز شریف نے کی, کل مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ بھی, انہوں نے بھی اپنے باپ کی زبان بولی, لیکن اس کے باوجود مولانا فضل الرحمان کے کچھ ریمارکس میں نے دیکھے کہ جس سے احساس ہوتا ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ فوج, یہ ان کا فکرہ ہے, احساس نہیں ہے میرا, یہ ان کا فکرہ ہے کہ فوج قوم کی پلکوں کا نام ہے. کیا مولانا کے ان ریمارکس کا مطلب یہ تو نہیں ہے, میں جو سمجھا ہوں, کہ اگر آپ کی ایک یا 2 افراد سے لڑائی ہے تو پورے ادارے کو جو اس ملک کا تحفظ کرتا ہے, دفاع کرتا ہے,
اور ملکی معاملات میں بھی قوم کے مددگار رہتا ہے، ہر وقت رہتا ہے، تو اس کو تنقید کا نشانہ بنانے کی بجائے ہمارا جو ٹارگٹ ایک دو آدمی ہے انہی تک محدود رہا جائے. دیکھیں یہ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ جہاں تک ادارے کا تعلق ہے کوئی بھی پارٹی نہیں چاہیے کسی کو فوج کو ایسے ادارے کے طور پہ اس کے خلاف بات کرے. ہاں جہاں تک تعلق ہے پرسنل، جیسے مشرف کا دور تھا، مشرف کو ڈسکس کیا جاتا تھا. آج کل کیونکہ باجوہ صاحب اسے ہیڈ کر رہے ہیں، اس کے حساب سے دیکھا جا رہا ہے تو وہ اپنی گریونسز ان کو پرسنلائز ہو کے کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں مین ایشوز کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، میں مانتا ہوں کہ یہاں اسٹیبلشمنٹ نے جو رول ادا کیا ہے اس سلیکٹڈ گورنمنٹ کو لانے میں، وہ اپنی جگہ پہ مسلمہ حقیقت ہے، اس کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا. لیکن اب میرا خیال ہے ان کو اپنے سہارے پہ چلنے کی اجازت دے دینی چاہیے تاکہ پتہ چلے وہ کتنے پانی میں ہے اور کیا چیز ہے. ڈیلیورنس نام کی چیز نہیں ہے. گورنمنٹ بالکل اس نہج پہ پہنچ چکی ہوئی ہے کہ جہاں عوام سوچ میں پڑی ہے کہ ہم جائیں تو جائیں کس کے پاس، کریں تو کریں کیا. اس وقت اگر آپ سیکیورٹی کے لیے آئیں گے اور تحفظ کے لیے آئیں گے. لیکن یہ کہنا کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ حکومت کی پشت پناہی سے دستبردار ہو جائے، لیکن آئین میں تو اس کا کردار موجود ہے اسٹیبلشمنٹ کا. دیکھیں آئین میں اسٹیبلشمنٹ کا نہیں ہے. میں آپ کو کریکٹ تھوڑا سا بازو کے ساتھ آپ تو زیادہ سمجھتے ہیں. آئین میں اسٹیبلشمنٹ کا نام نہیں ہے. آئین میں یہ ہے کہ تمام اداروں نے اپنے حدود پہ رہتے ہوئے کام کرنا ہے. اس کے تحت چاہے وہ سول اور ملٹری ہو یا بیوروکریسی ہو یا کچھ بھی ہو، انہوں نے لڑا. اسٹیبلشمنٹ نام ہے ان چند گروپس کا جو کہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ دے وانٹڈ ٹو پلے ابو دا اسٹیٹ، اور اسٹیٹ ود ان دی اسٹیٹ اپنا کریں گے، اس کو اسٹیبلشمنٹ کا نام دیا جاتا ہے. عدنان عادل صاحب، لیکن میں ایک فکرہ کیا جی، جہاں تک تعلق ہے فوج کے ادارے کا، وہ ادارہ اپنی جگہ پہ حقیقت ہے. اس کو کہ ہماری جوڈیشری ہے، دوسرے وہ اپنے اپنے ہے. ہمارا صرف ایک ہی خلاف ہے کہ جہاں آئین کے اندر جو آپ کی پاور ہے اس پہ آپ ضرور کام کریں، اس کو آپ حق ہے کرنے کا. لیکن بیانڈ دیٹ جب آپ سوچتے ہیں کہ نہیں اس طرح نہیں، اس طرح ہونا چاہیے، میری مرضی سے ہونا چاہیے، اس کو غیر جمہوری راستے کہا جاتا ہے. اس سے غیر جی. عدنان عادل صاحب، آج انڈیا کی حکومت کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے کہا ہے کہ پاکستان اور چین کے ساتھ جنگ کے دن جو ہے وہ شروع ہو چکے ہیں، اور ہم نے پاکستان سے اور چین سے جو لڑائی لڑنی ہے، جنگ لڑنی ہے، اس کی ڈیٹ بھی ہم نے فکس کر دی ہے. جی دوول کے جو قومی سلامتی کے مشیر ہیں ان کا، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ بھارت جو ہے کوئی اچانک گڑبڑ کرنے جا رہا ہے؟ کوشش تو ان کی یہ رہی ہے کہ پاکستان کو کمزور کیا جائے، یہاں انٹرنل انتشار پیدا کیا جائے، بلوچ علیحدگی پسندوں کی موومنٹ کو، پی ٹی ایم کو، اور جتنے بھی قومی سلامتی کے ادارے ہیں ان کے خلاف ایک سینٹیمنٹ بنایا جائے جس میں نواز شریف پیش ہیں اس وقت، اور پھر اس کے بعد پاکستان کو کوئی جنگ کی طرف لے کے جایا جائے. لیکن میرا خیال ہے وہ یہ صرف بڑھکے ہی ہیں. یہ ہمارے ناصر ادیب صاحب تو بڑے فلموں کے لکھاری ہیں، ان کی فلموں میں، پنجابی فلموں میں بڑھکے ہوتی ہیں نا جیسے، تو ایسی بڑھک ہے. پاکستان بہت مضبوط ہے دفاعی اعتبار سے، اور چین تو کئی گنا آفیشلی خدشے کا اظہار کیا گیا ہے کہ بھارت جو ہے افغانستان کو پاکستان میں انتشار اور عدم استحکام کی طرف پاکستان کو لے کے جا سکتا ہے تھرو افغانستان. جی وہاں وہ تو کافی عرصے سے وہاں سے ایکٹیو ہیں. یہ جو بم دھماکے ہوتے ہیں، یہ آج جو بیان آیا ہے اس کا مطلب ہے کہ بھارت نے ایکٹیویٹی بڑھائی ہے، وہاں مزید بڑھائی ہے. وہ تو اس بات پہ نثار ہے کہ امریکہ کی کیا پالیسی ہے. اگر امریکہ یہ چاہتا ہے کہ پاکستان چین سے فاصلہ کرے، سی پیک کا حصہ نہ بنے، اس کو کم سے کم بند کر دے یا سلو کر دے کم سے کم. اگر پاکستان چین کے ساتھ تعلقات اسی طرح آگے بڑھاتا رہے گا تو امریکہ کی بھی یہ کوشش ہوگی کہ انڈیا کے ساتھ مل کر پاکستان کو کمزور کیا جائے، تاکہ اتنے پریشر میں لایا جائے کہ یہ اس کی جھولی میں آن گرے. نوید چوہدری صاحب، یہ اویس النورانی نے کوئٹہ کے پی ڈی ایم کے جلسے میں سٹیج پہ کھڑے ہو کر آزاد بلوچستان کا نعرہ بلند کر دیا، اس کے پیچھے کیا حکمت عملی ہے؟ میرا خیال ہے کہ جو ان کے نا ایک ورڈ مسکنسیپشن میں چلا گیا. وہ ان کا جو مجھے نظر آ رہا تھا، جو ان کی گفتگو کے بعد میں انہوں نے کلیریفائی بھی کیا کہ یہ سلپ آف ٹنگ، میں سلپ آف ٹنگ اصل میں وہ کہنا چاہتے تھے کہ جیسے 18ویں ترمیم کے بعد تمام صوبوں کو اختیارات دیے گئے ہیں، اس طرح بلوچستان کو بھی وہ اختیارات ہونے چاہیے. وہاں جو گورنمنٹ ہے جس طرح آپ اس کو پیکج ڈیل کے سسٹم میں مت رکھیں. جو
हमारे मोस्टली होता है वहाँ। नासर अदीब साहब को बहुत कम वक्त मिल रहा है, इनसे डिटेल में बात करनी है। जी जी। तो मैं समझता हूँ कि ये वो इसलिए किया गया। अब जहाँ तक अभी आपने जो बात की भारत की, अभी डिस्कशन में चल रहा था, आप जरा देखें कि जो मोदी है वो दिन ब दिन अपनी अहमियत और अपनी स्ट्रेंथ उसकी वीक होती जा रही है चाइना के इश्यूज़ के ऊपर। वो इसलिए गिदर बक्की के तौर पर एक स्टेटमेंट ज़रूर देगा ताकि वो अपनी सर्वाइवल करे, वापस लाए, बाउंस बैक करे। वो नहीं कर पा रहा अभी तक यही है कि जब चाइना का फैक्टर आता है तो उसके लिहाज से इंडिया के अंदर रिजर्वेशन डाली जाती है। लोग कहते हैं इंटरनल इंडिया के प्रोग्राम आप देखें तो कहेंगे जी आप मोदी जो है ना सरकार वो स्टार से काम नहीं कर रही, इसलिए वो डाइवर्ट करता है पाकिस्तान की तरफ कि ये जी उनका दोनों का मिली भगत है जिससे है। जहाँ तक ताल्लुक है हमारे यहाँ इंटरनल फोर्सेस के अंदर का कहने का, मैं नहीं समझता नवाज शरीफ साहब को ऐसा रोल अदा कर जैसे अदनान ने कहा जी कि वो उसका बेनिफिट मिल रहा है पीडीएम को दूसरे कि जमहूरी अदारों की लड़ाई इस बात पे हो रही है कि मुल्क में सदारती निज़ाम बेहतर है कि पार्लियामेंट्री निज़ाम बेहतर है, क्योंकि इस वक्त तमाम जमहूरी कुव्वतें पार्लियामेंट्री निज़ाम की तरफ है। वो सदारती निज़ाम के कभी भी हक में नहीं थे, लेकिन एक सोच यहाँ डेवलप हो चुकी है कि सदारती निज़ाम इस मुल्क के लोग अयूब खान की मिसालें देते हैं 1962 का, वो सियासतदानों की वजह से ही है। तो वो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि एक सोच यहाँ डेवलप है, क्योंकि हमारे मुल्क को एक्सपेरिमेंट के बुनियाद पर रख दिया गया है। मुझे याद है और आपको भी शायद याद होगा कि एक 63 में ना पहली दफ़ा ये एक्सपेरिमेंट हुआ था कि मैट्रिक का जो रिजल्ट इम्तिहान है ना वो 9 और 10 का अलग हुआ जी। 9 के पर्चे अलग थे, उसके बाद 10th में आना था, इस तरह फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का। लेकिन उसके बाद उसको ख़त्म कर दिया गया, इसलिए ख़त्म कर दिया गया नहीं जी ये सिस्टम अच्छा नहीं। और मज़े की बात यह है कि वो मैंने उस सिस्टम का हिस्सा था, मैंने दोनों के इम्तिहान दिए। बाद में मेरे बेटे की जब बारी आई तो वो फिर दोबारा एक्सपेरिमेंट उस पर किया गया। तो हमारे यहाँ तजर्बा का बनाया गया हर चीज़ का। एक सवाल आपके शोबे के बारे में है कि जर्नलिस्ट है, एक रिपोर्टर है और ब्लॉगर है अली इमरान, इनकी गुमशुदगी हुई, फिर वो 22 घंटे के बाद घर भी वापस आ गए। जब वो 22 घंटे के बाद घर वापस आ गए तो वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब ने इंक्वायरी का हुक्म भी दे दिया। तो शरीफ वज़ारी कहती हैं कि जमहूरियत में किसी को लापता नहीं होना चाहिए। और दूसरी तरफ आज मतीउल्लाह जान के साथ भी यही हुआ था। और आईजी इस्लामाबाद जो है उन्होंने जो रिपोर्ट दर्ज कराई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसमें कहा जी हमारे तो कुछ शवाहद ही नहीं मिले, शनाख्त ही नहीं हुई किसी आदमी की कि इसको किसी ने अगवा किया या नहीं किया। तो ये सहाफ़ियों के साथ ये जो एक सिलसिला चला है, इसकी वजह क्या है? क्या ये रुकेगा या बढ़ेगा? सच बात यह है कि मैं इस बारे में कुछ ज़्यादा आगाह नहीं हूँ, क्योंकि बोलना नहीं चाह रहे। जो रियासत है वो तो अपने मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ हर जगह करती है, अमेरिका हो, पाकिस्तान हो, इंडिया हो। तो मीडिया को शिकायत रहती हैं रियासत से, क्योंकि रियासत का काम अथॉरिटी को नाफिज करना है और मीडिया का काम जो है वो अपने अवाम की आवाज़ को ज़्यादा ज़ोर व शोर से उठाना है। तो एक किसी न किसी लेवल पे क्लैश तो होता है दोनों का। तो ये जस्टिस काजी फाइज ईसा के केस में वो जो है सदारती रेफरेंस उसको कालादम करार दे दिया गया है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने लिखा है कि सदर पाकिस्तान ने आइन और कानून से तजावुज़ किया। जब ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कहती है कि सदर पाकिस्तान ने आइन और कानून से तजावुज़ किया, तो इसके बाद क्या होना चाहिए? देखिए 10 जज हैं, अभी 2 जजों का तो फैसला आना है, ये 7-3 का फैसला है। और कुछ मीडिया ने ये किया है कि किसी एक जज की जजमेंट जो है उसमें से जुमले निकाल के उनको बहुत हाईलाइट किया है। मेरा ख्याल है और जजों के भी उसमें वो कमेंट्स हैं। तो अगर आप उसको टोटलिटी में देखें तो ऐसी कोई बात नहीं है। उन्होंने ये भी कहा है कि ये कोई बदनीयती में मबनी नहीं था ये जुमले। मेरा ख्याल है नासर अदीब साहब को भी टाइम दिया जाए, अभी काफ़ी देर से बैठे हुए। नासर अदीब साहब, आपने मुझे अपनी ज़िंदगी की कहानी सुनाई थी कि आपने किस तरह गुर्बत में ज़िंदगी गुजारी और किस तरह जद्दोजहद की, किस तरह तालीम हासिल की और फिर आपने अपना नाम बनाया, एक मुकाम बनाया आपने। आप अपने बचपन की जो गुर्बत और महंगाई थी उसका मुआवजा आज की गुर्बत और महंगाई से कैसे करेंगे? साहब जी, जो गुर्बत मैंने देखी है वो मेरी घरेलू नहीं थी। मैं जब आर्मी में सेलेक्ट हुआ बतौर
सेकंड लेफ्टिनेंट, मैं और परवेज़ मुशर्रफ एक बैच में थे। जब मैंने ज्वाइन ना की तो मेरे बाप ने मुझे घर से निकाल दिया। वो फिर 2 साल का अरसा जो मैंने तालीम हासिल की वो मैंने अपने बलबूते पर की, और उसमें मैंने गुर्बत भी देखी, उसमें मैंने मजदूरी भी की, मैंने ट्यूशनें भी पढ़ाई, लोगों का माल इधर उधर पहुंचाया, हत्ता के टाल पर मैंने लकड़ियां भी फाड़ी, और 5 आने मन मुझे मजदूरी मिलती थी, और मेरे एक जोड़ीदार था, और जिस दिन हमने सबसे ज़्यादा पैसे कमाए 1 रुपया 2 आने हमारे हिस्से में आए थे, 9 आने। लेकिन उस दौर की गुर्बत में और आज की गुर्बत में जो फ़र्क मैं महसूस करता हूँ वो ये है कि आज का गरीब तलख हो गया है। जिस दौर में मैंने गुर्बत देखी उस दौर में गरीब तलख नहीं था, और अमीर भी तलख हो गया है, मेरे दौर में अमीर भी तलख नहीं था। ये शायद इसलिए हुआ है कि गुर्बत उस स्टेज पर आ गई है कि बर्दाश्त ख़त्म हो गई है गरीब की, और ये जब बर्दाश्त ख़त्म होती है तो उससे पर कई मसाइल जो हैं वो जन्म लेते हैं। फिर कोई ख़ुदकुशी कर लेता है, कोई डाके मारना शुरू कर देता है, कोई चोरी करने लगता है, कोई गिरबान पकड़ लेता है। तो ये गुर्बत जो है ये फसाद पैदा कर रही है। हमारे दौर में गुर्बत ने फसाद पैदा नहीं किया, अनारकी की तरफ लेके जा रही है कौम। इस वक्त जनाब अदनान आदिल साहब, जनरल असलम बेग साहब का एक बयान आया है, वो मैं आपसे पूछूंगा कि ये कितने फीसद वो दुरुस्त कह रहे हैं। जब हुकूमत रियासत पर बोझ बनने लगे, जब हुकूमत रियासत पर बोझ बनने लगे तो स्टैब्लिशमेंट रियासती मुफाद को मुकद्दम समझती है। ये आज की सूरत हाल पे लागू होता है, ये आज का जो उनका बयान है? मेरा ख्याल में नहीं। असलम बेग जो है ना चला हुआ कारतूस हैं, वो तो पहले दिन से ही मुखालफत कर रहे हैं इमरान खान की हुकूमत की। कोई बड़ा ओहदा उन्हें मिल जाए, वो को मैग्लोमेनियक से आदमी हैं, अपने खब्ते अजमत में मुब्तला हैं अपने बारे में। वो पहले भी ऐसी उल्टे सीधे बयान देते रहे हैं, हमें झोंक रहे थे वो कुवैत के ऊपर जब इराक ने हमला किया। नूई साहब, आपका क्या तबसरा इस बयान पे? देखिए, जहाँ तक उनका ये बयान है, एक अपने आप को क्योंकि दानिश्वर तो प्लेन करते हैं हमेशा, और उसके दानिश्वराना सोच रखते हुए उन्होंने बयान दिया है। लेकिन ये एक हकीकत है, जैसे अभी नासिर भाई ने ये बात कही कि आज का गरीब आदमी गुर्बत जो है बर्दाश्त से बाहर है। असल में बात यह है कि जब आप कंपैरिजन कर रहे थे ना उस वक्त और आज का, वो वक्त था म्याना रवि का। उस वक्त लोगों के अंदर कुव्वत बर्दाश्त के साथ साथ ये भी था कि ये एक रेस नहीं थी जो आजकल रेस है, और ये रेस जो है ना आपको ज़्यादा गुर्बत के करीब लेकर चली जाती है, क्योंकि आपकी ज़रूरतें शायद उतने में पूरी हो सकती हों, लेकिन आपके जो हमसाया को घर देख के, दूसरों को लोगों को देख के जो बच्चों के अंदर एहसास महरूमी है, उसको देख के आपकी जो गुर्बत है वो और टाइप में चली जाती है। और ये मैं समझता हूँ हालात ऐसे हैं जो कि जिसको हुकूमत वक्त में बेहतर समझना होता है, उसे देखना होता है और उसको बैलेंस करना होता है, जिसको आप इंसाफ के तकाजे दूसरे तकाजे कहते हैं। लेकिन वो क्योंकि हमारे यहाँ भी वो नहीं रहा, इसलिए हम हर एक का मेयार जो है ना गुर्बत का वो एक अपना अपना रह गया कि मैंने मेरे लिए गुर्बत क्या है, बर्दाश्त की कितने क्या क्या लिमिट है, क्या नहीं है। अब शादी ब्याह पे ले हमारे साथ ब्रिगेडियर असलम गुमन साहब लाइन पे है। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। हेलो, असलम गुमन साहब का ब्रिगेडियर साहब का फोन डिस्कनेक्ट हुआ है। हम अपनी जो है गुफ्तगू जारी रखते हैं। उस वक्त तक आप कुछ फरमा रहे थे। तो मैं समझता हूँ कि ये जितना हमने डिस्कशन आपस में की है, जो कुछ किया गया, उसमें नज़र आना चाहिए कि एक क्या इस वक्त जो हालात जा रहे हैं वो इस काबिल हैं कि जो पाकिस्तान के मेजॉरिटी के जो लोग हैं उनको उस नेच पे जब लेके चले गए हैं जहाँ अब तो वो कंपटीशन में नहीं रहे, अब तो वो गुर्बत की उस नहज पे आ जाए हैं जिस पे उनके अब 2 वक्त की रोटी खानी मुश्किल हो गई है। क्योंकि अगर आप बिजली का बिल देने जाते हैं तो सारा आपका बजट अपसेट हो जाता है, चाहे वो अमीर आदमी है चाहे गरीब आदमी है, चाहे दरमियान, क्योंकि हर एक ने अपनी कैपेसिटी के मुताबिक बिजली इस्तेमाल करनी है ना, या तो नहीं है उसे करनी, वो आपका डिस्टर्ब हो जाता है। इसी तरह दूसरी चीज़ देख लें तो एक पैकेज होता है जो गवर्नमेंट ने देना होता है बैलेंस करने के लिए कि किस तरीके से मेंटेन किया जाता है। अब जो वेस्टर्न वर्ल्ड में देख लें या इंटरनेशनली देखें, वहाँ डबल रोटी की कीमत उतनी रहनी है, वो बढ़ने नहीं देते। अब पानी की उसकी चीज़ों को जो ज़रूरत आती ज़िंदगी है उसको आगे नहीं बढ़ने देते। यहाँ तो कंट्रोल ही नहीं है।
आटा चीनी पे लोग रोजाना बहस कर रहे हैं और हुकूमत वक्त और प्राइम मिनिस्टर साहब सिर्फ एक ही बात अदनान कहते हैं, आदल साहब अपना मखसूस एक अंदाज़े फ़िक्र रखते हैं, अंदाज़े सोच है बिल्कुल इनकी, सोच रहे हैं, और अच्छी इनकी सोच का, फ़िक्र का, इनके नज़रिए का हम एहतराम करते हैं। लेकिन ये हमें बताइए कि सियालकोट में, पूरे सियालकोट में 100% दुकानदारों ने आटा, दाल, चीनी, ये सारी चीज़ें जो हैं, ये चावल वगैरह, इनकी फ़रोख्त बंद कर दी है और कहा है कि हम जिस कीमत पे थोक से ख़रीद के लाते हैं, इंतज़ामिया हमें मजबूर कर रही है कि अगर हमने 1 रुपए की चीज़ खरीदी है तो इसको आप 12 आने में बेचे, 14 आने में बेचे। तो क्या ये जो एक सियालकोट में एक मंजर है, एक तो इस पे कहूँगा कि आप बताइएगा कि दुकानदार सही है या इंतज़ामिया सही है, और क्या कहीं ये तो नहीं है कि सियालकोट की तरह पूरे पाकिस्तान के करियाना फरोश जो है वो हड़ताल पे चले जाए? देखिए, कदर मुबालगा राई भी है, कुछ जुज़वी तौर पे ऐसा हुआ है, और ये बात दुरुस्त है कि इंतज़ामिया जो कीमतें मुकर्रर करती हैं मानना नहीं आपने, वो हकीकत पसंदी पे मबनी नहीं होती। अच्छा, ये बात दुरुस्त है, और आपको मार्केट फोर्सेस में हुकूमत अगर इंटरफेयर करेगी तो वो फिर उसके नताइज अच्छे नहीं होते। नहीं तो टाइगर फोर्स तो जो टाइगर फोर्स मॉनिटर कर सकती है, इन्फोर्स तो नहीं कर असल सकती। में प्रॉब्लम वही हुई है। हुकूमत को देखें कि जो गरीब तबका है उसके लिए कोई राशन सिस्टम होना चाहिए, राशन डिपोज होने चाहिए, या यूटिलिटी स्टोर्स की तादाद बढ़ानी चाहिए ताकि लोगों को रिलीफ मिले। बाकी अगर आप मार्केट फोर्सेस को मजबूर करेंगे तो वो किल्लत पैदा होगी, फिर वो लोग। चले, मैंने एक सवाल करना था नवीद साहब से, वो सवाल मैं आपसे करता हूँ, आपसे ज़्यादा बेहतर रहेगा कि गिलगित बल्तिस्तान में पहली बार आम इंतखाबात हो रहे हैं। आज बिलावल भुट्टो भी बात तकरीर करते हुए मैंने देखी है। तो कौन सी जमात जो है वो फतेहमंद करार पाएगी? मेरा ख्याल है पीपल्स पार्टी को सबसे ज़्यादा सीटें मिलेंगी। वाज़ेह अक्सरियत शायद ना मिले, लेकिन सबसे ज़्यादा सिंगल लार्जेस्ट पार्टी पीपल्स पार्टी होगी। आसार तो यही हैं, और दूसरे नंबर पे हो सकता है तहरीक इंसाफ हो या नून लीग हो। को मखलूत हुकूमत बनानी पड़ेगी वहाँ पर, लेकिन पीपल्स पार्टी को एज हासिल है वहाँ पर। और आज मुझे एक मखसूस मसलक थोड़े से ताल्लुक़ रखते हैं वहाँ के लोग। इमरान खान थके हुए महसूस हुए। आज एक फिक्रा उन्होंने बोला है कि नए इलेक्शन के लिए भी तैयार है, नए इलेक्शन के लिए भी तैयार है, और अगर हार भी गए तो अपोजिशन को फिर भी नहीं छोड़ेंगे। तो ये पहली दफा मेरा ख्याल इमरान खान का मसला ये है कि वो सियासत में बड़ी लेट दाखिल हुए। बुनियादी तौर पे तो वो क्रिकेटर हैं, तो उनकी पॉलिटिकल इंस्टिंक्ट्स कमज़ोर है। बाज़ औक़ात वो अपने खिलाफ खुद ही गोल कर देते हैं। तो ऐसी बातें उन्हें खुद नहीं कहनी चाहिए, सोच लेने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन उनकी पॉलिटिकल इंस्टिंक्ट्स कमज़ोर हैं, जब भी तो इतने बहरानों का शिकार होते हैं। वो नवीद साहब, नासिरुद्दीन साहब, डायलॉग तो आप बहुत लिखते हैं, लेकिन जितने डायलॉग आजकल हम टेलीविजन न्यूज़ चैनल्स की स्क्रीनों पर देख रहे हैं अपोजिशन के और हुकूमत के, तो ये डायलॉग कोई आपके डायलॉग से ज़्यादा नहीं बढ़ गए? नहीं सर, मेरे डायलॉग्स में, इनके मुकालमे हम डायलॉग कहते हैं। हाँ, मेरे जो मकालमे या डायलॉग है सर, उनमें सच होता है और वो आवाम की आवाज़ होती है। यही वजह है कि मेरे मकालमे पटवारी भी बोलता है और जरदारी भी बोलता है। मेरा सवाल आप सबसे है सर, इस प्रोग्राम में आपने मुझे बुलाया, मेरा तो कोई इतना शेयर नहीं, आप लोग बड़े दानिशवर हैं। बात हो रही थी गुर्बत की कि, और ये सारे पीडीएम के लीडर भी गुर्बत को सबसे पहले डिस्कस करते हैं, बेरोज़गारी को डिस्कस करते हैं। मेरा सवाल ये, मेरा अपना एक तज्ज़िया है, आप लोगों में से मुझे कोई बता सकता है कि पाकिस्तान में गुर्बत बढ़ी क्यों? सिर्फ जमहूरियत की वजह से। ये मेरा ज़ाती राय है, मैं इसमें जवाब ठीक है जी। सिर्फ जमहूरियत की वजह से बढ़ी। मुझे एक सर मेरी बात मुकम्मल, वैसे ये जमहूरियत है कि हम आपकी बात को बर्दाश्त कर रहे हैं। हाँ ठीक है, ये भी तो जमहूरियत है। बिल्कुल ठीक है। मैं जमहूरियत की वजह से बढ़ी, जबकि नहीं बढ़नी चाहिए थी। मैंने जो अपने ज़िंदगी में देखा है, असूली तौर पे बात ठीक है, नहीं, मैं पहले मेरी बात मुकम्मल होना। मैंने जो अपनी ज़िंदगी में देखा है, कोई भी MPA और MA मैंने ऐसा नहीं देखा जो जब असम्बली में मुंतखब होकर गया तो जब वापस आया 4 या 5 साल के बाद
تو وہ زمین سے آسمان پر پہنچا ہوا تھا. وائی دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ انہوں نے ہر اس چیز کو گنڈاسے کی نظر میں دیکھا ہے. میں اس لحاظ سے بات کروں گا. جمہوریت نام کیا ہے جمہوریت کا؟ ہم نے جمہوریت کو بدنام کرنے کے لیے ایک جمہوریت کا نام ایسا رکھ دیا ہے. جمہوریت کی وجہ سے کیا سے بن گئی کہ ایک پرسنل کسی کا ایکٹ ہے, کسی ایم این اے ایم پی اے کا, تو اگر وہ اوپر اپنے آپ کو کسی اور پہ جا رہا ہے تو اس کا کیا کریں گے؟ اس کو آپ جمہوریت کو مورد الزام تو نہیں ٹھہرائیں گے. جمہوریت تو نام ہے کہ میں نے اپنا حق کو دیا اور آپ کیسے پرفارم کریں. جمہوریت ہے کہاں یہاں ملک میں, چلنے کہاں دی گئی؟ اور نام تو اسٹیبلشمنٹ نے اسی رول میں کی جب لوگ کہا جاتا بس جب آپ کی حکومت بھی جمہوری حکومت جو اقتدار میں تھی تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت بھی جمہوریت نہیں تھی. سر میرے سوال کا جواب تو دے دیں. میں وہی دینے لگا. مجھے پاکستان کے اسمبلیوں کے کسی بھی ممبر کا مجھے ریکارڈ دکھا دے کہ جب وہ الیکٹ ہوا ہے تو جس کے بعد 4 سال یا 5 سال کے بعد وہ واپس گھر آیا, تو اگر اس کا وہ بے گھر تھا تو اس کے پاس کوٹھی ہے, اگر وہ پیدل تھا تو اس کے پاس کار ہے. آپ نے صرف غیر جماعتی کروڑوں میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, 3 الیکشن لڑا, میرے پاس ساری زمینیں بکی, کروڑ پتی لوگ ہو گئے. اللہ معافی کرے. آپ اس طرح دیکھیں نا, آپ نے کیونکہ صرف ایک لمیٹڈ گورنمنٹ کی نظر دیکھی ہے کہ ان کے پاس کیسے پیسے ہیں اور کیسے نہیں گئے. وہ لوگ جو کہ ہینڈ پکس ہوتے ہیں, جیسے مشرف کے دور میں اگر کوئی آئے گا یا ضیاء الحق کے دور میں کوئی آئے گا تو انہوں نے یہی کرنا تھا نا. وہ جمہوری لوگ تو نہیں تھے. یہ لوٹ کا سوٹ جو ہے وہ ناظرین ان کے دور میں نہیں ہوئی. آج ہم نے پاکستان میں نہیں آپ بولے, آپ نے کوئی بات تو مطلب ان کی آپس میں جو بات چیت ہو رہی ہے زیادہ دلچسپ ہو گئی تھی, تو آپ کا ٹائم جو ہے پروگرام کا پرابلم آتا ہے. آج ہمارا پروگرام جو ہے وہ نوید چودھری صاحب نے ٹریفک میں پھنس کے کافی لیٹ کرایا ہے. تو میں ناظرین ہم غربت کے بارے میں اپنے کافی گفتگو کی. ناصر ادیب صاحب سے کچھ میں نے سوال کرنے تھے وہ بھی نہیں کر سکا. ہم ایک ایسے غریب ملک میں, ایسے ملک میں جہاں ہم کہتے ہیں کہ 2.5 کروڑ کے قریب لوگ جو ہے بے روزگار ہیں, رہ رہے ہیں, جہاں پر آج ایک گاڑی کی رجسٹریشن کے لیے 45.5 لاکھ روپے ادا کیے گئے ہیں, اور اس گاڑی کی قیمت ہے 11.5 کروڑ روپے. اور جب ایک طبقہ اشرافیہ جو ہے وہ اس حالت میں موجود ہے کہ 11.5 کروڑ کی گاڑی خرید کے 45.5 لاکھ کی ایکسائز ڈیوٹی دے دے, تو پھر ہم یہی کہیں گے کہ اس وقت اس ملک میں